अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। व्हाइट हाउस ने ट्रंप को अलविदा कर दिया। नए अमरीकी सदर ने हलफ उठा लिया, लेकिन कल जो बाइडन ने मुझे बड़ा मायूस किया। हलफ उठाया और काम भी शुरू कर दिया। भला ये भी कोई बात हुई? ना ट्रंप की नकलें उतारी, ना ट्रंप साहब को साहिबा कहा, ना ओए ट्रंप मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा कहा, ना अमरीकी आवाम को बताया कि ट्रंप एनआरओ मांग रहे हैं, ना ट्रंप के खिलाफ दूसरी बार मुआवजे के लिए कोई गैर मामूली फुर्ती दिखाई, ना पिछली हुकूमतों की ना अहली का उज़्र पेश किया, न ही मुखालिफिन की एहतसाब और करप्शन के रुदात सुनाकर आवाम को बेजार किया, ना उन पर रूस, ईरान या चीन के एजेंट होने का इल्ज़ाम लगाया, ना उन ममालिक से फंडिंग की बातें की, ना जेल में डलवाने और कमरे का एसी उतरवाने की धमकियां दी, ना मुंह पर हाथ फेर कर वापस आ मैं तुझे देख लूंगा की तड़ियां लगाई, ना तर्जुमानों ने मुखालिफिन पर चढ़ाई की, ना किसी सहाफ़ी को थप्पड़ पड़ा, ना कोई बूट उठाए टीवी शो पर जलवागर हुआ, ना लूटी हुई दौलत वापस लाने की बातें हुई, ना रिफॉर्म्स के वादे हुए, किसी पर उंगली नहीं उठाई, सिर्फ कलम उठाया और वो कर दिखाया जो अमरीकी अवाम चाहते थे। ये नहीं कहा कि अभी हम ट्रेन हो रहे हैं, 100 दिन की मोहलत नहीं मांगी, हलफ उठाते ही काम शुरू कर दिया। ट्रंप के सारे अवाम दुश्मन मुतासिबाना कवानीन को अंडू किया। मुसलमान मुल्कों पर सफरी पाबंदियों का खात्मा हो या गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए अमरीकी शहरियत की राह हमवार करने के इक़दामात, ईरान को जौहरी मुआहदे में दोबारा शामिल होने की पेशकश, मैक्सिको की सरहद पर दीवार की तामीर रोकने का हुक्म, पेरिस मुआहदे की बहाली, यानी जो बाइडन ने आते ही हर वो काम शुरू कर दिया जिसके लिए उन्हें वोट मिला। क्योंकि बड़े बड़े वादे और दावे आपको वोट तो दिलवा सकते हैं, लेकिन कारकर्दगी का कोई शॉर्टकट नहीं होता। जिन तरक्की याफ्ता मुल्कों की मिसालें हमारे वज़ीर आज़म साहब देते हैं, वहाँ तो यही होता है। सितम यह है कि हम जानते सब हैं लेकिन करते कुछ नहीं है। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। पहले सानेहा साहिवाल, फिर इस्लामाबाद में उसामा सत्ती का कत्ल और अब फैसलाबाद में 30 साल का वकास पुलिस गर्दी का निशाना बन गया। डच कोर्ट में गाड़ी न रोकने पर अहलकारों ने 3 बच्चों के बाप को मौत के घाट उतार दिया। सीपीओ ने गलती का एतराफ़ भी कर लिया है। लाहौर का मुस्लिम टाउन मोड़ मुनशियात मोड़ बन गया है। ख़वातीन स्कूल बैग्स की आड़ में मुनशियात बेच रही हैं। जो आए ले जाए, गंदा धंधा रोकने वाला कोई नहीं है। बात करती हूँ प्रोग्राम में। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ नाज़रीन। पिछले 3 दिनों से हरीम शाह साहिबा की वो थप्पड़ वाली वीडियो बड़ी वायरल हो रही है। जिस दिन ये वायरल हुई थी वीडियो, जिस दिन ये वीडियो आई थी, उस दिन भी हरीम शाह प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद थी। एक बार फिर हरीम शाह आई हैं अपनी उस कज़न के साथ जो इस तमाम कार्रवाई में उनके साथ मौजूद थी। उनका मौक़िफ़ क्या है, क्या ये बात कर रही हैं, रिकॉर्ड किया है हमने, दिखाते हैं आपको। नाज़रीन, पिछले कुछ दिनों से कुछ कंटेंट है जो बड़ा वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर। पहले एक थप्पड़ वाली वीडियो आई, फिर उसके बाद पैदर पे कुछ वीडियोस आना शुरू हुई, उसका एक सिलसिला बना। और हरीम शाह साहिबा जिन्होंने पहले वो थप्पड़ वाली वीडियो दिखाई और उसके बाद फिर दीगर वीडियोस दिखाई, तो आज हरीम शाह और हरीम शाह के साथ जो लड़की उस वीडियो में जो थप्पड़ लगा रही हैं कवि अब्दुल कवि को, वो भी आज स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है। मैं आप दोनों को खुशामदीद कहती हूँ। आयशा शाह, कज़न है आप हरीम शाह की। हाँ जी बिल्कुल। तो सबसे पहले तो ये बताइए, ये जो सारा हुआ है कुछ, आप पहली दफ़ा, ये शायद आपकी फ़र्स्ट अपीयरेंस है कहीं भी किसी भी चैनल पर आप आ रही हैं? हाँ, या फिर हरीम के साथ भी आपकी फ़र्स्ट अपीयरेंस ही थी वो वीडियो के ज़रिए? कह सकते हैं मेरी फर्स्ट अपीयरेंस है बिल्कुल। और फर्स्ट अपीयरेंस में ऐसा कंटेंट कि वो हर जगह वायरल हो रहा है? बस वायरल होने थी वीडियो, वायरल हो गई। तो आप लोगों ने वायरल होने के लिए प्री प्लान ये वीडियो? नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं था। नहीं है ये, मीडिया पे नहीं है। मैं मीडिया से बिल्कुल भी नहीं है, मेरा कोई वास्ता नहीं है दूर दूर तक, ना मैं मीडिया पे हूँ। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रही हूँ, तो मैं स्टूडेंट हूँ जस्ट। अच्छा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी उस दिन के उसने कुछ बातें ऐसी नाजेबा की थी, तो मुझे गुस्सा आ गया था काफ़ी, और मैंने कुछ सोचे समझे बगैर उसको जाके थप्पड़ लगा दिया। फिर
پھر انہوں نے ویڈیو بنائی جو کہ کافی وائرل ہو گئی. تو یہ جو آپ لوگوں کے ساتھ نازبہ گفتگو کی گئی ہے، کیونکہ حریم آپ کی تو عبدالقوی کے ساتھ پہلے بھی گفتگو ہوتی رہی ہے، آپ وائرل کرتی رہی ہیں، لے کر آتی رہی ہیں سوشل میڈیا پر، کبھی آپ واٹس ایپ کالنگ کے ذریعے ان سے بات ہو رہی ہے، کبھی ان کی کسی اور کہیں پر آپ ان کے ساتھ چل رہی ہیں، ویڈیو بن گئی ہے. لیکن آپ کے ساتھ یہ ان کی فرسٹ میٹنگ تھی کہ فرسٹ میٹنگ میں ہی آپ کو غصہ ہے اور آپ نے جڑ دیا؟ ہاں بالکل ایگزیکٹلی. ایکچولی میں تو حریم کے ساتھ تھی، اس کا جو بھی تھا حریم کے ساتھ تھا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس نے کس حق سے مجھ سے کوئی ایسی غلط بات کی ہے. صحیح. ٹھیک ہے. تو اس کی ہوسٹ جو تھی حریم تھی جس نے اپنے شو میں اس کو بلایا تھا. ٹھیک ہے. تو عزت سے بلایا تھا. آپ کو عزت سے رہنا چاہیے شو کر کے، بس آپ کو واپس چلے جانا چاہیے تھا. کوئی غلط بات کرنے کا حق آپ کو کسی نے نہیں دیا. تو انہوں نے مجھ سے غلط بات کی تھی. اچھا، تو یہ جو ایک تھپڑ والی ویڈیو آئی، کیونکہ آپ نے کہا کہ اس کے بعد کافی مار پیٹ کی آپ تینوں نے مل کے؟ تینوں نے مل کے نہیں. ایک منٹ. اس نے جوتے مارے تھے، میں نے تھپڑ لگایا. ہم نے ویٹر کے تھرو چائے منگوائی. میں ان کو چائے سرو کرنے کے لیے اندر گئی. جیسے ہم انٹر ہوئے انہوں نے فزیکلی ہمیں ہریس کیا ہم دونوں کو، اور پھر میں نے چائے کا وہی والا ویٹر کے ہاتھ میں پکڑا تھا اور وہ یوں دیکھ رہا تھا. میں نے جوتا اتار کے ان کو سر میں مارا. ان کو کوئی امبیرسمنٹ نہیں ہوئی. وہ جوتا کھا کے وہ کیا کیا، ادھر جو بیڈ پڑا ہوا تھا بیڈ پہ ہنس کے یوں موبائل لے کے پکڑے. جب اس نے دیکھا کہ اس کو جوتے کی کوئی پرواہ نہیں، اس نے میری طرف دیکھا. پھر اس نے جب تھپڑ مارا، یہ تو ایکسپرٹ ہے نہیں کہ اس نے کیمرہ اٹھانا ہو، یہ ویڈیو بنانی ہو، یا ایسا کچھ پروو کرنا ہو. یہ سارے کام تو میں ہی کرتی ہوں، کیونکہ مجھے بغیر ثبوت کے کہیں پہ بات کرنا اچھا نہیں لگتا. میں نے کہا پٹائی کی ذرا اس کو، میں اس کے تھپڑ کو تو ریکارڈ کر لوں. پھر میں نے تھپڑ اس کا ریکارڈ کیا. اس نے 2-3 مار لیے تھے، لیکن اینڈ میں نے دروازے سے جو کیا تھا. پھر میں نے کہا اب مزہ آیا آپ کو، وہ اب تسلی ہوگی ہے. ان لوگوں کی وجہ سے میرا میڈیا ٹرائل ہوئے، جنہوں نے میڈیا پہ آ کے غلط قسم کی، نازیبہ قسم کی باتیں بغیر ثبوت اور بغیر پروف کے کی ہیں. تو میں ایک خوشگوار ماحول بنانا چاہتی تھی، جس کے لیے میں نے خود ان کو پہلے کال کیا، اور کال کر کے میں نے ان کو اپنے شو کے لیے انوائٹ کیا. اور جو بھی میری ان کے ساتھ کنورسیشن، کیونکہ مفتی صاحب پہ نہ تو مجھے اعتبار تھا نہ مجھے یقین تھا. یہ جو ساری ویڈیوز منظر عام پہ آئی ہیں، یہ خود میں نے لیک کی ہیں، میں نے خود ریلیز کی ہیں، میں نے خود میڈیا کو پرووائڈ کی ہیں، اور یہ اسی دوران کی ہیں. یہ جو کیٹ واک کی ویڈیو، یہ جتنی کی. اچھا حریم، یہ آپ نے کہا کہ آپ ایک سافٹ امیج کریٹ کرنا چاہ رہی تھی، تو اپنا سافٹ امیج کریٹ کرنے کے لیے ایک ایسے شخص کو آپ نے بلانا چاہا جن کے اوپر آپ کو اعتبار نہیں ہے؟ نہیں، میں اپنا سافٹ امیج کریٹ نہیں کرنا چاہتی تھی، یا میں اپنے آپ کو پاکیزہ ثابت کرنے کی کوشش نہیں کر رہی تھی، یا میں یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، یہ لوگ غلط ہیں. میں وہ نہیں، میں یہ ثابت کرنا چاہ رہی تھی کہ ان لوگوں نے مجھ پہ بنا ثبوت کے یہ ایلیگیشن لگائے ہیں، یہ بالکل سچ نہیں ہے. مفتی عبدالقوی نے یہ باتیں کی ہیں، یہ بغیر حقیقت کی گئی باتیں ہیں. یہ باتیں ایسے نہیں ہیں. میں وہ چیزیں لے کے آنا چاہ رہی تھی. میں یہ نہیں کہ میں پارسا ہوں، یا میں بہت ایک شریف لڑکی ہوں، یا میں ایسا اپنا امیج کریٹ کرنے کے لیے یہ شو نہیں کرنا چاہ رہی تھی. بلکہ میں یہ شو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ان لوگوں نے جو جھوٹ مجھ پہ بولے ہیں، جو بے بنیاد باتیں کی ہیں، ان کی یا تو تردید کریں. مطلب تردید کریں، ایسا نہیں ہے. دیکھیں مفتی عبدالقوی کے ساتھ تب تو میں پاکستان میں بھی نہیں تھی، ایک سیلفی وائرل ہوتی ہے جس کو میرا نام لیا جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے پورا میڈیا میرا ٹرائل کرتا ہے، اور پورا سوشل میڈیا مجھ پہ بڑک اٹھتا ہے کہ اب اس کی باری ہے، اس نے مرنا ہے. تو مطلب وہ میں ہوں ہی نہیں. آپ نے بیسیکلی ان کو انتقاماً بلایا تھا؟ بالکل، میں نے بلایا اور میں نے ہر چیز کو ریکارڈ کیا، اور میرا پلان تھا ان کو مارنے کا، جس میں میں نے انہیں مارا اور خوب مارا، اور جس کا مجھے کوئی گلٹ نہیں ہے. اور میرے ساتھ میری کزن نے بھی مل کے مارا، کیونکہ ان کی ایسی نازیبہ حرکتیں تھیں کہ ہمیں مجبور ہو کے انہیں مارنا پڑا. اور اچھا، اس سے پہلے جو کچھ وہ آپ کے مطابق جو آپ کے لیے نازیبہ بات کرتے رہے ہیں، یا دیگر واقعات میں یا دیگر وقتوں میں انہوں نے آپ کے ساتھ نازیبہ گفتگو کی ہو، لیکن اس وقت جو آپ نے ویڈیوز وائرل کی ہیں، جو لے کر آئی ہیں، تو وہاں پر تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ لوگ پرووک کر رہے ہیں ان کو. آپ وہ سوالات کر رہے ہیں کہ جس کے جواب بھی شاید وہ نازیبہ گفتگو ہو رہی ہے. آپ نہیں سمجھتی ایسا ہی ہوا ہی ہے؟ ہم انہیں پرووک نہیں، پہلے وہ ساری گفتگو کر چکے تھے، اور اس وقت ہم ان کی باتیں ریکارڈ نہیں کر سکے، کیونکہ ان کی نظر ہمارے موبائل پہ تھی، اور ان کو ہم اعتماد میں لینا چاہ رہے تھے کہ ان کا ہم ٹرسٹ ڈیولپ کر لیں، تو تاکہ یہ باتیں ریپیٹ کریں وہ لوگ. تو ہم ان کا ٹرسٹ گین کر رہے تھے. ان کو پہلے ہم ٹرسٹ میں لینا چاہ رہے تھے، کیونکہ ان کو بار بار یہ تھا ایسی غلیظ گفتگو کر رہے تھے اور ایسی حرکتیں کر رہے تھے، لیکن ہمیں کہہ رہے تھے کہ موبائل سائٹ پہ کرو، آپ کے موبائل کدھر ہیں، آپ کا یہ کدھر ہے، یہ سارا کچھ سائٹ پہ. لیکن یہ باتیں جب سارا کچھ کیا، ہمیں پتہ لگا کہ یہ تو مطلب اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں. یعنی میں آپ کی اس بات سے یہ سمجھوں جو آپ نے آغاز میں کہا تھا کہ میں خوشگوار ماحول بنانا چاہ رہی تھی اپنے شو کے ذریعے، تو بیسکلی آپ نے ان کو شو کے لیے نہیں، آپ
آپ نے یہ مار پیٹ کرنے کے لیے اور ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے بلایا تھا. یہ بھی آپ پلان کہہ کر سکتے کے. ہیں، یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں ایکسپوز کرنا ایسے لوگوں کا میرے خیال میں بہت ضروری ہوتا ہے، جن کے قول اور فعل میں تضاد ہو، اور ایسے لوگوں کو ایکسپوز کرنا چاہیے. میرے خیال میں ایسے لوگوں کو ایکسپوز کرنا میں کوئی معیوب آپ کی اپنی نہیں کریڈیبلٹی سمجھتی. پر یا آپ کے اپنے کیریکٹر کے اوپر کتنی اس سے بات ہوتی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. بالکل دوسرے کو ایکسپوز کیا جائے. بالکل. دیکھیں میں منافق نہیں ہوں، میں جو ہوں سب کے سامنے میں ایک اسٹریٹ فارورڈ لڑکی ہوں. مجھے یہ منافقت کا لبادہ اوڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک وعدہ تو آپ نے بھی کیا تھا نا کہ اب آپ کسی سیاستدان کے ساتھ کوئی ویڈیو نہیں بنائیں گی. آپ میرا وہ پاسداری کر رہی ہیں میں آپ؟ آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. میری دیکھیں میری زبان سے کی ہوئی جو بات ہے اس سے میں کبھی نہیں مکروں گی، میں کبھی نہیں پھروں گی. اگر میں نے کہا وہ اپنی زبان سے کہ کسی پولیٹیشین کے ساتھ میں ویڈیوز نہیں بناؤں گی، اگر یہ میرے الفاظ ہوئی کہ یہ بات میں نے کی ہوئی نا تو پوری میڈیا کے سامنے. اگر میں نے یہ بات نہیں کی لیکن میڈیا والے آ کے مجھ سے انٹرویو کر کے اس کو کسی اور کیپشن میں کر کے یا کچھ آگے مائک رکھ کے کچھ اور بول رہے ہیں تو یہ ان کا وہ ہے. جو بات میں کرتی ہوں جو بات میں کرتی ہوں میں اس پہ عمل پیرا ہوتی ہوں، اور جو بات میں کرتی ہوں ویڈیوز بنائیں گی. اگلی کس کا اگلا پہلے آپ ٹارگٹ کو کون ہے؟ کوسچن کا میں پہلے آنسر کروں گی، اس کے بعد میں آپ کو اپنا موقف دوں گی. جو بات میں کرتی ہوں اس پہ میں ضرور عمل پیرا ہوتی ہوں. صحیح. اور جو بات میں کرتی ہوں میں کبھی بھی اس سے منکر نہیں ہوتی، کیونکہ مجھے جھوٹ بولنا نہیں آتا. میں کسی انسان سے نہیں ڈرتی، میں اللہ سے ڈرتی ہوں. میں کسی انسان سے ڈر کے کیوں جھوٹ بولوں کہ نہیں یہ بات میں نے ایسے نہیں ایسے کی تھی. میری بہت اسٹریٹ فارورڈ بات ہوتی ہے اور یہ بات میں نے ایسے بالکل بھی نہیں کی تھی. اگر میڈیا نے اس کو پریزنٹ کیا ہے تو اپنے آپ سے کیا. اچھا اب کس کے ساتھ ویڈیو بنانے جا رہی ہیں؟ اگلا ٹارگٹ کون ہے؟ میرا ٹارگٹ میرا ایسا کوئی ٹارگٹ نہیں ہے. میں کسی کو ٹارگٹ نہیں کرتی کہ میں کسی کو ٹارگٹ کر کے وہ کروں. میرا جو مشن ہوتا ہے اس میں اللہ مجھے کامیابی دیتا ہے. بس یہاں عبدالقوی صاحب کو ٹارگٹ کر لیا. ہاں میں نے کیا ٹارگٹ، کیونکہ اس بار کو میں وہ نہیں کروں گی. مفتی عبدالقوی میرا ٹارگٹ تھے کیونکہ ان کی وجہ سے، اور دوسرا مبشر لقمان کی وجہ سے. اب ٹارگٹ کون ہے؟ ابھی اگر بتا دیے تو وہ ابھی سے خود کو سنبھال لیں گے. تو میں اشارتاً بھی سنبھال لیے تو پھر وہ کہتے ہیں نا جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں، تو مجھے گرج کے برسنا نہیں ہے. کچھ کوئی ہلکا پھلکا سا اشارہ. وہ آپ کی میڈیا سے ہی ریلیٹڈ پرسن پولیٹیشین ہے، وزیر ہے. نہیں آپ کی میڈیا سے ہی ہے جنہوں نے میرے بارے میں بہت جھوٹے قسم کے پروگرام کیے تھے. حریم اب آپ مجھے بتائیے، ابھی آپ نے پروگرام میں ہی کہا کہ آپ اپنی بات سے پھرتی نہیں ہیں، آپ جو وعدہ کرتی ہیں اس کی پاسداری کرتی ہیں. تو ذرا یہ بھی آج میرے ناظرین کو کلیئر کر دیں نا کہ اب مفتی قوی کے ساتھ، عبدالقوی کے ساتھ آپ کی کوئی ویڈیو نہیں ہوگی، کوئی تصویر نہیں ہوگی، کوئی ملاقات نہیں ہوگی، کوئی رابطہ نہیں ہوگا، کوئی بات نہیں ہوگی. میں ایسے کوئی وعدے وعید نہیں کرتی. انسان کو اپنے ان فیوچر نہیں پتہ چلتا اور کل کا بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اس نے کیا کرنا ہے. میں وہ پولیٹیشین نہیں ہوں کہ آج تقریر کروں اور کل اس سے پھر جاؤں یا مکر جاؤں. میں وہ لڑکی نہیں ہوں. یعنی آج نہیں تو کل آپ عبدالقوی کو پھر سے رابطہ کر لیں گی، فون کر لیں گی. مجھے یہ نہیں پتا کہ کل میرے ساتھ کیا ہونا ہے، یا کل تک میں زندہ ہوں بھی یا نہیں، یا کل میرے پلان کیا ہے، یا کل میں نے کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اور کیوں کرنا ہے. میں وقت سے پہلے کوئی ایسی بات نہیں کروں گی جس میں عمل پیرا نہ ہو سکوں، اور میں وقت سے پہلے کوئی ایسی بات نہیں کروں گی کہ پبلک کے سامنے مجھے کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑے یا پبلک مجھے کرٹیسائز کرے. میں وہ سیاست نہیں کرنا چاہتی، تو میں ان فیوچر مطلب وقت سے پہلے کوئی ایسی بات نہیں کروں گی. یعنی ہو سکتا ہے دوبارہ رابطہ بھی ہو سکتا ہے، کانٹیکٹ ہو سکتا ہے، بات چیت ہو سکتی ہے. آپ کے والد کے ساتھ آپ کے معاملات، جو ان کی ایک ویڈیو آئی تھی کافی تکلیف میں تھے، وہ رو رہے تھے، آپ کے بارے میں بات کر رہے تھے، بہتر ہو گئے، نارمل دبئی سے واپس آئیں؟ جب میں دبئی میں تھی، آپ کہیں گی کہ ان پہ مجھے ان لوگوں پہ اتنا غصہ ہے، ان لوگوں کو میں چھوڑوں گی نہیں. وہ جو میرے بابا کی آنکھوں میں جو آنسو آئے تھے اور وہ جو ان کو تکلیف پہنچی تھی، اور میرا میڈیا ٹرائل ہوا. میڈیا ٹرائل کی وجہ سے میرے فیملی بہت ہرٹ ہوئی، کیونکہ میری فیملی ایسی نہیں ہے. میری ایک بہت ہی پاکیزہ فیملی ہے، اور جس میں فیملی سے تعلق رکھتی ہوں وہ میرے ماما بابا ایک بہت ہی اچھے اور ایک بہت ہی نیک انسان ہیں، اور وہ اس طرح کے لوگوں کی باتیں انہوں نے برداشت نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ اب بالکل بہتر ہو گئے ہیں. دیکھیں اولاد، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اولاد اور والدین کا جو ایک محبت والا رشتہ ہوتا ہے، ایک مخلص رشتہ ہوتا ہے. اگر اولاد جتنی بھی گناہگار کیوں نہ ہو، اپنے والدین کے لیے معصوم ہی ہوتی ہے. وہ مطلب والدین جس آنکھ سے اولاد کو دیکھتے ہیں وہ ان کے لیے ایک اس رشتے کا میں یہاں پہ وہ نہیں کر سکتی، اس رشتے کو میں بیان نہیں کر سکتی. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں والدین کے اور اولاد کی محبت کے رشتے کو یہاں پہ بیان. تو انہوں نے آپ کو اجازت دے دی
انہوں نے آپ کو اجازت دی کہ آپ میرے بابا مجھے کبھی بھی کسی بھی ایسے کام کی اجازت نہیں دیں گے, کبھی بھی کسی ایسے کام کی اجازت نہیں دیں گے جو غلط ویسے کیا گیا ہوگا یا جو ایک غلط رخ اختیار کرے گا. کبھی بھی میرے ماں باپ مجھے نہ غلط کام میں کبھی سپورٹ کیے, نہ سپورٹ کریں گے, نہ ان کی غلط کاموں میں میرے ساتھ یہ سپورٹ. تھپڑ والی ویڈیو کے بعد کوئی رابطہ ہوا والدین سے؟ میرے والدین سے میری کوئی ناراضگی نہیں ہے. میرے بابا میرے اس بات پہ, تھپڑ والی بات پہ سپورٹ کیا انہوں نے آپ کو؟ مجھے انہوں نے اس بات پہ کوئی بھی اپنا وہ نہیں کیا. سنا ہے آپ کی والدہ اس بات پر ناخوش ہیں, ناراض ہیں؟ میری ماما نے مجھے ڈانٹا ہے؟ کیا کہا انہوں نے آپ کو؟ انہوں نے کہا ہے کہ اب یہ رہتا تھا یہ بھی کر لیا. فاروق ستار صاحب کے ساتھ جی. جب ان سے بات کی گئی تھی, ان سے پوچھا گیا تھا تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو حریم شاہ کو جانتا تک نہیں ہوں, یہ اچانک, یہ بہت بڑی فین ہے میری, اچانک مل گئی تھی تو ویڈیو بنا لیا تھا, ایسے ہی ہے یا کچھ اور کہانی اس کے آپ کو پتہ ہے مجھے جھوٹ بولنا آتا نہیں ہے, پتہ نہیں یہ لوگ جھوٹ کیوں بولتے ہیں. آپ ایک بندے کے ساتھ دوستی بھی کرتے ہو, فون کانٹیکٹ بھی رکھتے ہو, ریلیشن بھی رکھتے ہو, اس کو انوائٹ بھی کرتے ہو, اس کو بولتے ہو کہ آپ ہماری ملک کی سٹار ہیں, ہم پسند کریں گے کہ آپ کراچی میں آئیں, میری مہمان بنے. لیکن شکر الحمدللہ کہ تب بھی میرے ساتھ میری کزن تھی اور یہ سارے واقعات میں وہ میرے ساتھ ہی تھی. آپ فاروق ستار کے انویٹیشن پر ان کے پاس گئی تھی؟ میں 6 منتھ سے ہمارا فون کانٹیکٹ تھا میرا اور فاروق ستار صاحب کا, اور 6 منتھ بعد جب مطلب میں بیچ میں کراچی آنا جانا لگا رہتا تھا, پھر فاروق ستار صاحب نے کہا کہ آپ ہماری مہمان بنیں گی. اور تب بھی میں اکیلے میں شکر الحمدللہ نہیں ملی تھی, میرا پی سی میں اسٹے تھا, اور تب بھی میں ایک نجی چینل کے پروگرام کے سلسلے میں آئی ہوئی تھی. میری کچھ ریکارڈنگس تھی جس میں میرے ساتھ میری کزن بھی موجود تھی اور میرے ساتھ میری 2 فرینڈز اور بھی تھیں. ہم 4 لوگ موجود تھے, اور ان 4 لوگوں کے سامنے فاروق ستار صاحب اسی پی سی میں آئے تھے. وہاں پہ انہوں نے روم لیا تھا اور ان سے میں اکیلے میں نہیں ملی تھی, میں اپنی کزن کے ہمراہ اور میرے ساتھ میری 2 فرینڈز اور تھیں ان کے ہمراہ ملی تھی. یہ ملاقات کس سلسلے میں تھی؟ کیا وہ کچھ چاہ رہے تھے آپ کیا پارٹی ایفیلیشن میں آ جائیں, یا ان کے ساتھ کچھ سیاسی معاملات میں آگے بڑھیں, کیا چاہ رہے تھے؟ جب انہوں نے ہم سے باتیں کی تھی تو پارٹی کے اکارڈنگلی بھی کی تھی, یہ نہیں کہا تھا کہ آپ اپنی میری پارٹی میں شمولیت اختیار کریں, ایسا کچھ نہیں کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ آج کل میرے حالات بہت زیادہ خراب ہیں اور میں نے ایک تنظیم بنائی ہے اور اس طرح میں کام کرنا چاہ رہا ہوں. تو ان کی ساری گفتگو میں میرے ساتھ میری کزن تھی, آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ جس طرح کی گفتگو ہوئی تھی. پھر انہوں نے مجھے یہ بات کی تھی کہ آپ بہت شرارتی ہیں, اور دیکھیں میں نے اپنے موبائل کے اندر بھی آپ کا نام ناٹی گرل سے سیو کیا ہوا ہے, اور انہوں نے باقاعدہ میری کزن کو دکھایا تھا, ان کو شو کرایا تھا کہ یہ دیکھو یہ اتنی شرارتی ہے کہ اس کا نام تک میں نے شرارتی لڑکی سے سیو کیا ہوا ہے. ایک اور چیز بھی بڑی ہوئی تھی, وہ بھی بڑا متنازع بھی ہوئی, وائرل بھی ہوئی, یہ آپ جو دفتر خارجہ میں آپ نے جو ویڈیو بنائی تھی جا کر, اس کے بعد تو حکومت نے اعلان کر دیا تھا تحقیقات کا. کافی ٹائم ہو گیا اس بات کو, ابھی تک کوئی رابطہ وابطہ ہوا آپ سے, تحقیقات کا آغاز ہو گیا؟ مجھے کبھی بھی میں پاکستانی اداروں کو بڑا رسپیکٹ کرتی ہوں, اور میں پاکستانی تمام اداروں کی مشکور ہوں کہ جن کی وجہ سے میں پروٹیکٹ ہوں, اور ایسے تمام اداروں کو میں سلام پیش کرتی ہوں. ایسا کبھی بھی کسی بھی ادارے کی طرف سے مجھے کوئی تھریٹ نہیں ہوا, مجھے ایسی کوئی دھمکی, میں آپ کو ایک بات کلیئر کرتی ہوں کیونکہ میڈیا میں آیا, ایسی مجھے کوئی دھمکی یا میس کال نہیں, دھمکی نہیں, ایسا کچھ سوال جواب مجھ ہوا, سے ایسا کوئی ایون کہ مجھے سنگل کال تک نہیں آئی, مجھ سے کسی قسم کا کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوا, مجھے کہیں پہ نہیں بلایا گیا, مجھ سے کسی قسم کے کوئی سوالات وہاں کے ریلیونٹ لوگوں نے نہیں کیے, وہاں کے آتھورائز پرسن نے مجھے بالکل نہیں کیا کہ آپ یہاں پہ کیا, اس طرح کا کچھ بھی نہیں ہوا. جبکہ سوشل میڈیا پہ یہ ساری کی ساری باتیں فیک ہیں کہ حریم شاہ جیل میں چلی گئی. اگر کسی پہ کوئی کیس ہوتا ہے یا کوئی FIR ہوتی ہے تو پروف ہوتے ہیں, ثبوت ہوتے ہیں, وہ کمپیوٹر کے اندر یہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ اس کیس میں ہمارے پاس آ چکے ہیں. حکومت کا اعلان رہا, کوئی تحقیقات نہیں ہوئی آپ سے, کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوئی. بہت شکریہ حریم آپ کا بھی, اور عائشہ آپ کا بھی شکریہ. خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین آپ کو. جنوری کا مہینہ انسان نما جانوروں کے ظلم و ستم کا مہینہ بن گیا ہے. نقیب, انتظار, خلیل, اسامہ کی فہرست میں اب ایک اور نام شامل کر لیجئے, فیصل آباد کا وقاص. یہ فہرست بڑھ رہی ہے لیکن انصاف ملنے کے امکانات ہیں سکڑتے جا رہے ہیں. ابھی اسلام آباد میں پولیس اہلکاروں کے ہاتھوں قتل ہوئے اسامہ کی قبر کی مٹی خشک نہیں ہوئی ہے کہ فیصل آباد ڈچ کوٹ میں ایک اور نوجوان اسی انداز میں انہی محافظوں نے مار ڈالا ہے. وقاص کا قتل اسامہ کیس کا ریوائنڈ لگ رہا ہے. ناکے پر کیوں نہیں رکے, گاڑی کا ٹائر ASI کے پیر پر کیسے چڑھا دیا, ہائی وے پیٹرولنگ پولیس نے پہلے وقاص کو ناکے پر روکا, وہ نہیں رکا تو پھر پیچھا کیا, وقاص نے گاڑی روک دی, پھر پولیس والوں نے اسے گاڑی سے اتارا اور اس کے پیٹ میں گولی مار دی. صرف یہیں پر بس نہیں کیا ہے,
लाश को भी ठुड्डे मारते रहे हैं। वकास के साथ उसके कज़न्स, उसके दोस्त भी गाड़ी में मौजूद थे, जिन्हें पुलिस एहलकार अपने साथ ले गए ताकि इस वाक़े को पुलिस मुकाबले का रुख दिया जा सके और इन तमाम लोगों को क्रिमिनल डिक्लेयर किया जा सके। लेकिन वकास या उसकी फैमिली का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं मिला। खबरें जब आई हैं सामने तो फिर इन तीनों को छोड़ दिया गया। सीसीपीओ को भी इस बात पर होश आया। कहते हैं कि निहत्ते शहरी पर फायरिंग का कोई जवाब नहीं बनता। एहलकारों ने गैर ज़रूरी फायरिंग की थी, जिन्हें गिरफ्तार कर लिया। किसी भी निहत्ते शख्स के ऊपर और किसी भी ऐसे शख्स के ऊपर जो कि क्रिमिनल ना हो, पुलिस का इस तरह ताक़ुब करके फायरिंग करना बिल्कुल जवाज़ नहीं बनता। सेक्शन 302 के अंदर FIR भी दी गई और उनको अरेस्ट किया जा चुका है। सीसीपीओ साहब ने नाज़रीन एहलकारों की गिरफ्तारी की खबर तो दे दी है, लेकिन सानिया साहिवाल का अंजाम देखने के बाद अब ये उम्मीद ही दम तोड़ गई है कि रियासत इन कातिलों ये मकतूल जो लोग हैं इनको इंसाफ दिलवा सकेगी। पुलिस रिफॉर्म्स के दावे, गुल्लू भट्टों का खात्मा, मिसाली थाने, अवाम दोस्त एहलकार, क्या क्या ख्वाब थे जो फना हो गए हैं। वकास भी तो नन्हे बच्चों का बाप था। 1 साल की बेटी है उसकी, 2 साल का बेटा है, सबसे बड़ी बेटी महज 4 साल की है। इस वाक़े के जो ऐनी शाहिद हैं वकास के कज़न, वो भी इस वक्त प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं और वकास आचार और मजलूम बाप मोहम्मद इलियास साहब वो भी इस वक्त मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। सबसे पहले तो आप दोनों मेरी तरफ से इलियास साहब बहुत बहुत ताज़ियत कबूल कीजिएगा। जो वाक़या आपके साथ हुआ है, अल्लाह ताला आपको सब्र दे। ज़रा इस वाक़े के बारे में बताइएगा, कब पता चला आपको कि आपके बेटे को इस तरह से मार दिया गया सड़क पर? रात 10 बजे जनाब इथों दवाई लैण वास्ते फैसलाबाद गया सी अपनी अम्मी दे नाल। हेलो जी जी जी, मैं सुन रही हूँ आपको। ठीक है जी जी हेलो जी इलियास साहब, आपकी आवाज़ आ रही है, आप बात कीजिए। हाँ वो फैसलाबाद जनाब दवाई लैण वास्ते गया सी, तो वापसी से आ रहा सी ते नाके तो रोकिया उन्होंने, इशारा किया रुकन, ये जनाब नहीं रुकिया उसे, रुकिया नहीं तो मगर जनाब ये जनाब गोए चलो दौड़ आए। इन्हें जबरा लैन की खातर जनाब यारी चक है कि 258 चक है वो वास्ते विकास है मामू का, ये उधर बना लेने वास्ते गया और ये चक के सेंटर जाके इन्हें गड्डी रोक दी जी और रोक के जनाब गड्डी तो बाहर आ गया विकास। कि बाहर आया तो इन्हें हाथ खड़े कर दे हैंड साहब, इन्हें कहा भी तलाशी ले लो, गड्डी की तलाशी ले लो, मेरे कोई शय नहीं। मेरे ना जनानी से मैं इस करके दौड़ा पे डाकू ना हो फिर कौन उसने दूसरी गल इसमें फेर करता और फिर दूसरा मोबाइल भी ले गए जनाब, मेरी जो भी लगती सी लाइसेंस भी ले गए, वो भी नहीं अज तक मिला। हेलो जी हेलो? जी जी, मैं आपकी बात सुन रही हूँ, आप बताइए प्लीज़। मोबाइल और पैसे भी पुलिस वालों ने ले लिए? जी जी माजिद, इलियास साहब, मैं यकीनन आपकी इस कैफियत को इस वक्त बहुत अच्छे तरीके से अंदाज़ा कर सकती हूँ। अभी थोड़ी देर पहले तदफीन आपके बेटे की हुई है। माजिद मेरे साथ मौजूद है। माजिद, ये सारा वाक़या जो भी कुछ हुआ ये तो आपकी आंखों के सामने हुआ, फिर आपको भी पुलिस पकड़ के ले गई थी ताकि आपको चोर डकैत डिक्लेयर किया जा सके। क्या हुआ, क्या था, क्यों नहीं रुका था वकास, और फिर उसके बाद ऐसा क्या हो गया था कि पुलिस वाले इतना गुस्से में आ गए कि उसके ऊपर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, उसको जान से ही मार दिया मौके पर? ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਰਿਸੀਵ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲੇ ਬਾਈਪਾਸ ਤੋਂ, ਤੇ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਨਾਕਾ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਰੁਕਣ ਦਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੁਕੇ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ASI ਦਾ ਪੈਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਟਾਇਰ ਨੂੰ ਟਕਰਾ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਲਖ ਕਲਾਮੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਵਿਕਾਸ ਭਾਈ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਵਿਕਾਸ ਭਾਈ ਨੇ ਫਿਰ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੌੜਾ ਲਈ। ਕਰੀਬ 6-7 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸਾਡਾ ਗਾँव ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨਾ ਉਹ। ਅਸੀਂ ਸਿੱਧੇ ਆਪਣੇ ਗਾँव ਆ ਗਏ। 6-7 ਕਿਲੋमीटर से गाँव के सेंटर जाके गड्डी रोकी आ। विकास भाई बाहर निकले हैं और उन्होंने हैंडसअप का हाथ ऊपर खड़े किए और इतनी देर में हमारे सामने देखते उन्होंने विकास भाई को इधर पेट में फायर लगा दिया और वो मौके पर ढेर हो गए। फिर हमें पकड़कर वो अपने मोबाइल में डाल लिया और विकास भाई को तिब्बी इमदाद देने के बजाय वो हमारी जो अपनी ज़ाती गाड़ी थी उसमें पिछली सीट पर लेटाकर पता नहीं 2-3 घंटे कहाँ वो घूमते रहे। हमें भी वो मतलब कि 5-6 घंटे
बाहर रखा और धमकियां देते रहे, थप्पड़ मारते रहे। वकास भाई जब नीचे गिरे उनके मुंह पे उन्होंने बूटों से ठुड्डे भी मारे, गालियां भी दी और हमें भी तशद्दुद का निशाना बनाया इन चारों ने। माजिद, आपने जो सारा ये वाक़या बताया, 5-6 किलोमीटर तक का आप सफ़र कह रहे हैं, तो अब आप में से किसी ने, कज़न भी थे, भाई भी थे, दोस्त भी थे उनके, आप में से किसी ने वकास को कहा नहीं कि अगर पीछे पुलिस आपको फॉलो कर रही है, साथ मौजूद है, इतनी दूर तक आ रही है, फायरिंग कर रही है, गाड़ी रोक लें? क्यों गाड़ी नहीं रोक रहे थे? एक्चुअली वकास भाई और हम मतलब के सभी लोग डर गए थे कि यहाँ पे रोड पे कोई है भी नहीं, हम गांव में जाकर अपनी गाड़ी रोकेंगे, यहाँ पे सभी लोग तो होंगे ना। हमें ये कुछ दिन पहले ही वो वाक़या हुआ इधर पिंडी इस्लामाबाद में, और उससे पहले साहिवाल जो एक वाक़या हुआ, बस इसी वजह से हम थोड़े प्रेशराइज हुए थे, इसलिए हमने वो गाड़ी गाँव में आकर रोकी। और सबसे पहले वकास भाई बाहर निकले, हैंड्स अप किया, हाथ ऊपर किए, इसके बावजूद उन्होंने कोई वार्निंग नहीं दी और कोई ऐसी बात नहीं की, बस सीधा फायर कर दिया उनके पेट में लगा जाकर, जो वो फिर वो मौके पर उधर गिर गए नीचे। और फिर उनके मुंह पे ठुड्डे मारते रहे और उधर गांव वालों लोग भी सभी वो इकट्ठे हो गए थे, हमें पकड़ कर ले गए। माजिद, जिस चीज़ का आप लोगों को खौफ था वही वो वाक़या पूरा का पूरा हो गया आप लोगों के साथ। जब गोली लग गई वकास को, उसके बाद फिर कितनी देर तक हयात, कितनी देर तक रहा, कब तक सांसें चलती रही, और पुलिस वाले कितनी देर तक उसको लेकर घूमते रहे कि हॉस्पिटल नहीं लेके गए? पुलिस वाले आई थिंक कोई 2 घंटे लेकर उसे घूमते रहे, हमें तो वो 5 घंटे लेकर मोबाइल में कभी कहीं कभी कहीं 2 घंटे तक जब तक लेके घूमते रहे, उस वक्त वकास जिंदा था? आई डोंट नो, वो पता नहीं उसकी डेथ हो गई थी, मैं तो मोबाइल वैन में था। लेकिन जब हमें उन्होंने छोड़ा सुबह 4 बजे, हमें भी फिर पता चला कि वकास भाई की डेथ हो गई है। अच्छा माजिद, हमें भी वो जो जी माजिद, मुझे ये बताइए कि जितने वहाँ पे ये कितने एहलकार थे जो आपके पीछे थे या फिर जो आप लोगों को लेकर घूमते रहे, उनमें से कोई आप लोगों को जानता था या किसी को वकास जानते थे? मैं तो नहीं जानता था किसी को, वकास भाई भी नहीं जानते थे किसी को। तो कोई इससे पहले कभी कोई पुलिस वालों से कोई झगड़ा वगैरह हुआ है या ये बिल्कुल पहली दफ़ा ऐसा हुआ था? सिर्फ नाके पर आप मौजूद हो। और आपसे पहले मैं माजिद, आपसे पहले मैं चाह रही हूँ कि मैं ज़रा इलियास साहब से जवाब ले लूँ। इलियास साहब, आप बता सकते हैं कोई इस तरह का कोई वाक़या कुछ शेयर किया था? क्योंकि आपके बच्चे को भी वही वाला खौफ था जो उसामा को खौफ था, और उसामा के साथ भी यही सारी चीज़ें हुई थी, उसने अपने वालिद से डिस्कस किया था। क्या आपसे कोई बात की थी वकास ने? नहीं जी, और इंशाल्लाह हमारा रिकॉर्ड जनाब यानी ना 70 साल से है, किसी थाने दे विच भी अज तक FIR हमारे दर्ज नहीं हुई खिलाफ। चेक कर लें आप, और बहुत शरीफ खानदान, सारे असी मुलाजम आदमी हैं जी, कोई साड़ी दुश्मनी नहीं, आख पहला कोई ना वास्ता सी ना किसी वारदात जाते मुलव्वस है। ये बताइए, आपने कहा कि अपनी वालिदा की दवा लेने निकले थे, उनको कोई बीमारी है? क्या हुआ है उनको? ਉਹਦਾ ਕਜ਼ਨ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਮਾਮੇ ਦਾ ਲੜਕਾ ਸੀ ਨਾਲ, ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਮਾਮੂ ਦਾ ਲੜਕਾ ਸੀ ਜਨਾਬ ਇਹ ਬੜਾ ਹੈ ਮਾਜਦ, ਇਹ ਸੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। इलियास साहब, बच्चों के बारे में बताइए। तीन बच्चे हैं उसके? 3 है जी। माजिद, जरा मुझे बच्चों के बारे में बताइएगा, बच्चों के बारे में बताइएगा। इस वक्त वो कहाँ पर हैं, उनके बच्चे कैसे हैं, अहलिया कहाँ पर हैं? ਬੱਚੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਨਾਬ। ਸੁਬਾਹ ਦੇ ਸੱਠੇ ਆਏ, ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵੀ ਲਈਆਂ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਿਆ ਵੇ ਜਨਾਬ ਜੀ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਤੋਂ ਵੀ ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਤੋਂ ਵੀ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਬੜਾ ਤਾਵਨ ਇਹਨਾਂ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਇਹ ਵੀ ਸਾਦਾ ਜੀ FIR ਕੱਟੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਬੜੀ ਜ਼ੋਰ ਸੀ ਹੁੰਦਾ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਰਾਬਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਨਾਬ ਇਹ, ਤੇ ਨਾ ਅੱਜ ਦੂਏ RPO ਨੇ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਸੜਕ ਬਲਾਕ ਕਰ ਦੇਣੀ है। इलियास साहब कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि कोई अभी तक आया नहीं आपसे मिलने के लिए, बड़ा जोर देने के बाद FIR कटी, तो फिर मुझे ये बताएं कि वजीर आला साहब ने नोटिस लिया है इस वाक़े का, आप कह रहे हैं अभी तक तो कोई नहीं आया मिलने के लिए। इलियास साहब, उम्मीद है आपको कोई आएगा, इंसाफ मिलेगा आपको, उम्मीद है आपको? कोई नहीं अभी तक,
ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਜਨਾਬ ਹੈ ਜੀ, RPO ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਹੈ ਜੀ ਲਾਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਲਾਕ ਕਰਨੀ ਸੜਕ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ, और जनाजा जनाब 4:30 बजे करा, बिल्कुल कोई नहीं आया। अच्छा ये आप और ये आप चाह रहे थे साड़ी कार्रवाई सादा जी शिकवा कर रहे हैं और साथ साथ आप ये चाह रहे थे कि इस बात पर एहतजाज किया जाए, लेकिन उन्होंने आपको यकीन दहानी करवाई कि वो वहाँ पर आ रहे हैं। आप लोगों ने 4:30 बजे तक इंतजार किया लेकिन नहीं आए। वादा किया कि मैं आ रहा जनाब, तुम बिल्कुल एहतजाज नहीं करना जनाब, मैं आ रहा और तुहानू इंसाफ मिलेगा। RPO आ रहे थे या RPO के साथ कुछ सरकारी अफसरान भी आ रहे थे या कुछ हुकूमत से लोग आ रहे थे? इलियास साहब RPO पुलिस ਦਾ ਅਫੀਸਰ ਸੀ ਨਾਲ, ਉਹਦਾ ਬੜਾ ਸਟਾਫ ਹੋਏਗਾ ਜਨਾਬ, ਰਿਗਾਰਡ ਹੋਏਗੀ ਪੂਰੀ। ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਉਹਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪਰ आया कोई नहीं। सही माजिद, मुझे बताइएगा आप लोगों को ऐसा लग रहा है, वालिद तो बहुत ज़्यादा शिकवा इस बात पर कर रहे हैं, वज़ीर आला साहब ने नोटिस ज़रूर लिया है लेकिन 4:30 बजे तक ये लोग इंतज़ार करते रहे कि उसके बाद जनाजा किया जाए, उसके बाद तदफीन की जाए, लेकिन कोई भी नहीं आया। इतना बड़ा वाक़या हो गया है, घर उजड़ गया है, लेकिन कोई नहीं आया। माजिद, कोई उम्मीद आप लोगों को वकास के ख़ानदान को दिखाई दे रही है इंसाफ की? अभी तक तो कोई दिखाई नहीं दे रही। अभी तक तो किसी मैं वादा किया, वादा चल नहीं आया हमारे साथ ना, मतलब कि RPO साहब ने बोला था जनाजे पे आएंगे, ना वो आया, ना कोई हुकूमती कोई नुमाइंदा आया हमारे पास। तो बस उम्मीद फिर किस बात की। अच्छा ये टीम है बस जी, तमाम जो एहलकार हैं जी, तमाम एहलकार हैं वो वहीं फैसलाबाद में। माजिद आप बताइएगा, फैसलाबाद की जेल में ही मौजूद हैं तमाम एहलकार अभी? हाँ जी, वो फैसलाबाद की जेल दे विच ही है। इन्होंने एतराफ़ भी किया है, इन्होंने खुद बताया। इन्होंने किस तरह से ये वाक़या बताया है? पुलिस वालों ने सही यकीनन तकलीफ़ में है ये फैमिली नाज़रीन इस वक्त, और बड़े अफसोस की बात है, शिकवा कुना है ऑब्वियसली कि हुकूमत का कोई नुमाइंदा इनसे मिलने के लिए नहीं आया। वज़ीर आला साहब ने यकीन दहानी भी करवाई है। मुसर्रत चीमा साहिबा मुझे ज्वाइन कर चुकी हैं, तर्जुमान है पंजाब हुकूमत की। खुशामदीद कहूँगी आपको। वादा भी हुआ वहाँ पर, RPO साहब ने कहा कि जनाजा ना करें, अभी मैं जनाजा पढ़ा लें, मैं आ रहा हूँ वहाँ पे, एहतजाज ना करें, धरना ना दें। कोई हुकूमती नुमाइंदा नहीं गया। इतना बड़ा वाक़या हो गया, इतना तकलीफ दे वाक़या हो गया। मुसर्रत साहिबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। इसमें कोई दूसरी ओपिनियन नहीं है, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि ये इंतहाई अंधोनाक वाक़या और अपनी नौयत का इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। लेकिन उसके बाद इमीडिएटली CM साहब की इंस्ट्रक्शंस के ऊपर ना सिर्फ उनके नोटिस लेने के बाद एक हाई प्रोफाइल कमेटी तश्कील दी गई हुई है और उनको उसी वक्त जो कल्प्रिट थे उनको ना सिर्फ पकड़ा गया है बल्कि हमने एक एग्जाम्पल ऑलरेडी सेट कर दी थी। जो पिंडी का अंधोनाक वाकया था, ये उससे मिलता जुलता ही इंसिडेंट है। और उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये होती है कि जो आपकी जो डिसीजन मेकिंग है उस पे डिपेंड करना चाहिए कि फैसला क्या है। फैसला ये है कि किसी सूरत भी इस तरह के वाकयात को टॉलरेट नहीं किया जाएगा, बल्कि सजाएं दे के एग्जाम्पल सेट की जाएगी। और जो कोई भी ये इस लेवल की मुजरमाना गफलत, मैं नहीं कहूंगी, ये एक एनिमल बिहेवियर है, दरिंदों का बिहेवियर है। बिकॉज पुलिस हमारी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है। और अगर अवाम का 22 करोड़ अवाम देखें, किसी ना किसी को कभी जरूरत पड़नी है, कभी नहीं। और जिनको जरूरत कभी पुलिस की नहीं भी पड़नी, वो इस फोबियोटिक अगर एटीट्यूड में चले जाएंगे कि हमारे ये मुहाफिज की बजाय हमें इनसे मतलब तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है, तो यू कैन वेल इमेजिन ये किसी सूरत इसको टॉलरेट नहीं किया जा सकता। फैसला देखा जाए, लेकिन जब पैदल पे इस तरह के वाकयात हो रहे हो तो फिर तो इम्प्लीमेंट देखा जाता है ना। इससे पहले सानिया साहिवाल में वो तमाम के तमाम बाइज्जत बरी हो गए, तो फिर अवाम कैसे यकीन करे इस बात पर कि जो नोटिस हो गया है या जिसके लिए कमेटी बन गई है उसके बाद उसका कुछ रिजल्ट भी निकलेगा? नहीं, मैं अर्ज करूं कि अगर आप अभी रिसेंट पास्ट में देखें, जो पिंडी का सानिया था उसमें जो मुकदमे का इंदराज था, जो सारी सेक्शंस लगाई गई वो टेररिस्ट एक्ट की लगाई गई, टेररिज्म की लगाई गई, 302 लगाई गई। और उसके बाद उसकी एग्जाम्पल सेट इसीलिए की है ताकि इस तरह के वाकयात को रोका जा सके। लेकिन आप याद रखें कि ये जो पुलिस का ये वाला बिहेवियर है, ये ओवर द डेकेड जो भी अनफॉर्चुनेटली इसमें पॉलिटिकल भर्तियां, फिर इस फोर्स को
फेक पुलिस मुकाबलों के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा और माजी में एक अपने होंडा बरदार विंग के तौर पर इनको इस्तेमाल किया जाता रहा। मैं सबको क्रिटिसाइज मुसरत साहिबा, ये सारी बातें ऑब्वियसली ये हुकूमत बनाने से पहले भी हम पीटीआई की तरफ से सुनते रहे, इसीलिए तो पुलिस रिफॉर्म्स की बात होती थी और आज तक वो पुलिस रिफॉर्म्स ही तो नहीं हो पाए, जिसकी वजह से शायद ये वाकयात हमें बार बार देखने को मिल रहे हैं। आप मेरे साथ ही मौजूद हैं प्रोग्राम में। मैं इलियास को गुजार हूँ कि आप ऐसे वक्त में प्रोग्राम के लिए तशरीफ लेकर आए। माजिद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ नाज़रीन। ब्रेक के बाद जब वापस आऊँगी तो कुछ मनाजिर आपको दिखाऊंगी कि जहाँ पर एक खातून है, उनके साथ छोटे बच्चे भी हैं, उनके हाथ में एक बैग है और उस बैग में मौत है जो लोगों को बांटती फिर रही हैं। बात करूंगी मुसरत चीमा साहिबा से इस पर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक वंस अगेन जी। लाहौर के साथ हो क्या रहा है कि मेरी समझ में नहीं आ रहा है। एक तरफ कचरे के ढेर हैं कि बढ़ते जा रहे हैं, दूसरी तरफ लाहौर क्राइम में कराची को पीछे छोड़ता जा रहा है। हर 6 रोज़ में एक शख्स लूट मार के नतीजे में जान से जा रहा है। और जब समा के कैमरे ने वो मनाजिर कैद किए हैं कि जिसे देखकर हर पाकिस्तानी के दिल दहल जाएं। लाहौर की सड़कों पर खुलेआम सरे बाजार मौत बांटी जा रही है और कोई पूछने वाला नहीं है। जो मंजर इस वक्त मैं आपको दिखा रही हूँ नाज़रीन, ये मुस्लिम टाउन के हैं, जहाँ शहर के बीचों बीच एक खातून अपने साथ बैग लिए बच्चों को लेकर स्कूल पढ़ाने नहीं जा रही हैं। मनशियात फरोशी का धंधा हो रहा है। ये ख्वातीन स्कूल बैग्स की आड़ में नशा फरोख्त कर रही हैं। और हैरान कुन बात यह है कि औरतें सड़कों पर ड्रग्स बेच रही हैं और उनकी खरीदार स्कूल टीचर्स हैं। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ के सिर्फ लड़के नहीं, लड़कियाँ भी। और ये कारोबार सुबह से लेकर शाम तक जारी रहता है। मुबैना तौर पर पुलिस आती ज़रूर है, मुल्ज़िमान के पास आती है, लेकिन उन्हें पकड़ने नहीं, उनसे चंदा लेने आती है। जी हाँ, मनशियात के खरीदार ये खुद बता रहे हैं कि पुलिस वहाँ आकर भत्ते के एवज़ मनशियात बेचने की इजाज़त दे देते हैं। सुनिए ज़रा। ग्रेजुएट आदमी हूँ, पढ़ा लिखा अनपढ़ जाहिल नहीं हूँ, साहब का गवर्नमेंट मुलाजिम भी हूँ, डिसमिस हो गए घर आ गया हूँ। 18 साल नौकरी है मेरी महकमे की, गवर्नमेंट महकमे की। ये जो ईरान है, ये पाउडर बेच रहे हैं, इन्होंने हमारी ज़िंदगी तबाह कर दी हुई है। और आने वाली न्यू जनरेशन जो है वो भी आप देखेंगे, जो न्यू जनरेशन है फौरी तौर पे पिक करती है हर चीज़ को। अभी ये इधर देखें आप, ये बेच रहे हैं, खुला पी रहे हैं, बेच रहे हैं, इधर आके बेचते हैं। पुलिस वाले आते हैं, 200 लेते हैं, चले जाते हैं, दूसरे 200 लेते चले जाते हैं। और कब तक ये हमारी नस्लें कैसे तबाह होंगी? मुझे देख लें, मैं रोइंग का पंजाब चैंपियन गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। मैं वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जिन्हें ने मुझे गोल्ड मेडल दिया, लेकिन क्या है, आप देखें मेरा क्या हुआ है। माशाल्लाह मैं पेपर शेर था, इतना मेरा चेहरा था, मेरे बच्चे हैं, मेरी बीवी है। मैं तो चलो बर्बाद हो गया। आने वाली जो हमारी न्यू जनरेशन है वो क्या है, उसका क्या है? तो इस गंदे धंधे की आदि एक 17 साल बच्ची, उसने बताया कि कैसे वो इस नशे की लत में लगी है और अब वो चाह कर भी नशा छोड़ नहीं पा रही है। एडमी में पढ़ती थी तो वहाँ पे मेरी फ्रेंड थी एक, वो करती थी नशा, और मुझे नहीं पता था कि वो करती है। उसने अपनी मम्मा को भी लगाया हुआ था नशे पे। मेरा उसके घर आना जाना शुरू हुआ, उसने मुझे भी लगा दिया। मम्मा के साथ लड़के मैं उसके घर गई तो उसने कहा कि ना ये स्निफ कर लो, इसके साथ तुम्हारी टेंशन दूर हो जाएगी। तो उसने फर्स्ट टाइम पाइप बना के मेरे नोज में लगाया और मुझे स्निफ करवाई। एक हफ्ता वो अपने पास से करवाती रही मुझे स्निफ। और जब मैं एडिक्ट हो गई उसके बाद वो मुझे कहती थी कि पैसे लेके आओ और फिर मिलेगा, ऐसे नहीं मिलेगा। तब से नशे पे लग गई हुई हूँ। 2 साल हो गए नशा करते हुए मुझे। और घर वाले बहुत बोलते हैं कि छोड़ दो, पर क्या करूँ, एडिक्ट हो गई हुई हूँ। छोड़ने का दिल भी करता है पर नहीं छोड़ा जाता। तंग आ गई मैं इस नशे से, इस लाइफ से तंग आ गई हुई हूँ। वो लाइफ बहुत याद आती है, जब पढ़ती थी वो लाइफ अच्छी थी, पर अब नशे पे लग गई हूँ। अब कोई लाइफ ही नहीं है, कोई बुलाता ही नहीं है, कोई ज़िंदगी नहीं है नशा पे लग के। मैं 9th में पढ़ती थी, मेरी 17 साल की हूँ, अभी 18 की नहीं हुई। अल्लाह करके किसी वैरी दुश्मन का भी
कोई बच्चा ना नशे पे ना लगे। नाज़रीन, अफसोस की बात यह है कि जो लोग नशा छोड़ना भी चाहें तो सरकारी सतह पर उनके लिए पूरे लाहौर में कोई रिहेबिलिटेशन सेंटर ही मौजूद नहीं है। नशे की वजह से लाहौर के क्राइम रेट में इजाफा हो रहा है। पुलिस ऐसा बता रही है कि 80% वारदातों में नशा करने वाले ही मुलव्वस हैं। पुलिस मनशियात फरोशों को पकड़ने के दावे भी करती है, लेकिन हकीकत क्या है ये कैमरे की आंख दिखा रही है। तो शाहीन शहजादी जिन्होंने ये स्टिंग ऑपरेशन किया है और जहांगीर खान, ये दोनों लाहौर से मेरे साथ मौजूद हैं। शाहीन, सबसे पहले तो मैं आपकी तरफ आती हूँ, ये मुस्लिम टाउन में ये जो धंधा चल रहा है ये कब से हो रहा है? पुलिस स्टेशन इस जगह से कितना दूर है जहाँ खुलेआम मनशियात फरोख्त हो रही है? खवातीन मुलव्विस हैं इसमें? पुलिस के सामने ये सब कुछ हो रहा है किरण, पुलिस के इल्म में है कि ये सब कुछ हो रहा है, क्योंकि पास से पुलिस वाले गुजर के जाते हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि वो उनको देखना ही नहीं चाहते, आंखें बंद की हुई हैं कि मौत बांटी जा रही है तो बांटी जाए, उनका इससे कोई सरोकार नहीं है, उनकी जिम्मेदारी ही नहीं है यहाँ से उनको मना करना है, कुछ भी कहना। पास ही पुलिस का ट्रेनिंग सेंटर मौजूद है, पुलिस वाले आते हैं गुजर के चले जाते हैं। दूसरी साइड पे रेस्क्यू ऑफिस मौजूद है, वो चौक है जहाँ पर ट्रैफिक वार्डन्स भी कितनी ज़्यादा तादाद में खड़े होते हैं, लेकिन कोई भी उनकी तरफ नहीं देखता है। वो आराम से अपना धंधा करते हैं, बेचने वाले आते हैं, बेच के चले जाते हैं। जो दुकानदार हैं वो कहते हैं कि अगर पुलिस को कहा भी जाए कि इनको यहाँ से हटाएं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा नशेई भी मौजूद होते हैं और नशा बेचने वाले भी मौजूद होते हैं। इर्द गिर्द कॉलेजेस हैं, स्टूडेंट्स वहाँ से गुजर के जाते हैं उसी रास्ते से, क्योंकि वो जहाँ पर बेच रहे होते हैं उसके आमने सामने स्टूडेंट्स भी आ जा रहे हैं, फुटेज में भी देखा जा सकता है। लेकिन वो खवातीन जो बुक्स वो बैग के अंदर डाल के लेके आती हैं नशा, वो ऐसे लगता है अपने बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने के बाद वापस लेके आ रही है खातून, वहाँ आके रुकती है, बच्चों के बैग में से नशा निकालती है, जितने वहाँ पे लोग होते हैं वो पैसे जमा कराते हैं, उनको थोड़ा थोड़ा नशा बांटती है, ऐसे जैसे कोई शिरीनी बांटी जा रही हो। वो सारा चीज़ें वहाँ पर बेच के आराम से वहाँ से वापस चली जाती है और कोई नहीं देखता। उसके बाद और कोई ना कोई बेचने के लिए आ जाता है और सारा दिन ये जो धंधा है बेचने वाला ये जारी रहता है, मकरू धंधा। और ऐसा लगता है जिस हिसाब से वहाँ पर नशेई इकट्ठे होते हैं, नशा खरीदने वाले इकट्ठे होते हैं, पढ़े लिखे लोग होते हैं वहाँ पर, ऐसा लगता है उनको देख के कि लाहौर की खुदा ना खास्ता आइंदा आने वाली जो नस्ल है वो कहीं नशेई ही पैदा ना हो, यहाँ पर सिर्फ सारे नशेई ही ना रह जाएं। क्योंकि बच्चे हैं वो पढ़ रहे हैं, स्टूडेंट्स वहाँ पर ये बताते हैं और कैमरे के सामने नहीं आना चाहते, लेकिन बताते हैं कि अपने बाप का 30-30 लाख रुपया लगा के उसके बाद वो यहाँ पर आते हैं और यहाँ से नशा खरीदते हैं और यहीं पे पड़े रहते हैं। वहाँ पे उसातिज़ा भी हैं, आपने भी जो शॉर्ट सुने, एक छोटी सी बच्ची भी है वो भी इसी तरीके से नशा कर रही है। इसके अलावा वहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स और भी हैं जो कि ड्रग वहाँ पर सेल करने के लिए शाम के औकात में आती हैं। ये जो नशेई हैं ये हजरात ये बताते हैं कि पुलिस अपना हिस्सा वसूल करने के बाद यहाँ से चले जाती है, और उसके बाद फिर जो हो रहा है वो होता रहता है। जहांगीर, मुसर्रत चीमा साहिबा साथ मौजूद हैं। मुसर्रत साहिबा जरा जहांगीर की बात भी सुन लेते हैं, फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। ये बताइए जरा, पुलिस 80% लाहौर में जराइम का जिम्मेदार नशावर लोगों को बताती है, लेकिन यही लोग ये दावा करते हैं कि वो पुलिस को रिश्वत देकर ये धंधा करते हैं। तब्दीली सरकार में भी पुलिस तब्दील नहीं हुई है, पुलिस का एटीट्यूड तब्दील नहीं हुआ है। लेकिन लाहौर में डकैती, रॉबरी, स्ट्रीट क्राइम और खवातीन से पर्स स्नैच करने वाले जो मुलजिमान हैं उनमें से 80% मुलजिम ऐसे हैं जो कि अपने नशे की इस लत को पूरा करने के लिए लूट मार का बाजार गर्म किए हुए हैं। और बात सिर्फ स्ट्रीट क्राइम या डकैती, रॉबरी तक महदूद नहीं, बल्कि रिश्तों के तकद्दुस की पामाली और बात कत्लो गारत गरी तक पहुँच चुकी है। लाहौर में 5 जनवरी को जिस ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर को कत्ल किया गया था उसमें जो मुलव्विस मुलजिम है ताहिर, वो भी आइस नशे का आदी था और उसने भी इस नौजवान को कत्ल करने के बाद इसकी जेब से 2000 रुपए निकाले और मुलजिम का यह बयान था कि उन पैसों से इसने नशा किया। इस तरह से मिल्लत पार्क में एक मोमर मियाँ बीवी को कत्ल किया गया था। इस जोड़े को कत्ल करने वाला मुलजिम इनका हमसाया था शहबाज, और वो भी आइस नशे का आदी था। उसने भी एतराफ़ किया कि उसने नशे के लिए उसको पैसे चाहिए थे, वो इस घर में घुसा, दोनों मियाँ बीवी को कत्ल किया और पैसे लेकर उनका नशा किया। जौहर टाउन में एक कैफे में वारदात हुई थी, उस कैफे को लूटने वाले दोनों मुलजिमान क्रिस्टल पाउडर के आदी थे। यह सिलसिला गुज़िश्ता 2 से 3 साल से शिद्दत इख्तियार किए हुए है कि नशे के जो आदी मुलजिमान हैं वो कत्लो गारत गरी के वाक़यात तक जो वो कर गुजरते हैं। अपने सगे भाई को कत्ल करने का एक वाक़या गुज़िश्ता साल रिपोर्ट हुआ था। दोनों भाई जो थे वो आइस नशे के आदी थे। मुसर्रत साहिबा ये सारी बातें जो जहांगीर कर रहे हैं सुनी है, शाहीन जो कुछ वहाँ पर दिखा रही हैं वो सब कुछ भी आपको मैंने दिखा दिया। अभी फर्क क्या पड़ा? जिस बात पर आप लोग वोट लेकर आए थे वही रिफॉर्म्स की बातें, वही पुलिस की गुंडागर्दी की बातें जो आप लोग किया करते थे। 2.5-3 साल का वक्त आपको गुजर गया है, आज भी पुलिस वहीं पर ही खड़ी हुई है, वही सब कुछ कर रही है। और देखें मुस्तकबिल किस तरह से बर्बाद हो रहा है बच्चों का। दिस इज वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट। और ये बात जो अभी आपके जो रिपोर्टर थे और साथ उनके जो अभी भाई फरमा रहे थे, ये बात बिल्कुल ठीक है
کہ جو نشے کا عادی ہے وہ اپنے پیرنٹس کو, یہ تو چلے باہر کی جو آپ نے انہوں نے ساری یہ جو کرائم لسٹ بتائی, ایون آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اپنی والدین کے اوپر نہ صرف تشدد کیا جاتا ہے بلکہ ان کو بھی موت کے گھاٹ اتارا جاتا ہے, کیونکہ جو نشے کی حالت میں وہ نارمل ہیومن بینگ نہیں رہتا, اس کو نہیں نظر آتا, اسے صرف اس وقت نشے کی اپنی لت وہ پوری کرنی ہوتی ہے. اور یہ بڑا یہ بدقسمتی کہاں ہو, یہ تو نااہلی ہو گئی مسرت صاحبہ. میں عرض کر لوں جی, اس میں سی ایم صاحب نے ایک ہائی پروفائل میٹنگ اور ایک کمیٹی تشکیل دی ہے جو کہ جتنے بھی کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو یہ کنوے ہوا ہے, اور یہ جتنی بھی آپ کی باتیں رپورٹ ہوئی ہیں یہ ابھی اس کی وجہ یہ کہ پہلے تو سارے مسرت صاحبہ آج سے تقریباً 2.5 سے 3 مہینے پہلے اعظم سواتی صاحب کے پاس, جن کے پاس یہ منسٹری تھی اس وقت, انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا میرے پروگرام میں کہ پنجاب میں, لاہور میں, یونیورسٹیز میں, کالجز میں یہ ہو رہا ہے, منشیات کا کام ہو رہا ہے. تو ابھی ہم نے بتایا تو اب جا کر اس پر کمیٹی بن رہی ہے, ابھی میٹنگ ہوگی, کل پکڑوائیں ان لوگوں کو جو دکھ رہے ہیں. نہیں, میں آپ مجھے اگر 2 منٹ دے دیں تو شاید میں بات کنوے کر پاؤں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے ڈینائی کوئی بھی نہیں کر سکتا, نہ میں کر رہی ہوں. میں جو عرض کرنا چاہ رہی ہوں, دیکھیں یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بالکل ہو رہا ہے. جو آگے گورنمنٹ کے جو اقدامات ہیں وہ اگر آپ مجھے موقع دیں گے تو میں بتا پاؤں گی. میں یہ عرض کر رہی ہوں کہ ابھی یہ جو اسکول اور باقی جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں وہ تو ابھی کھلے ہیں, کووڈ کی وجہ سے بند تھے. جیسے ہی کھلے ہیں تو ان کا ظاہر کاروبار, ان کو بقول ان کا مندہ تھا, تو اب یہ اگریسولی کر رہے ہیں. تو بلکہ یہ تو گولڈن اپرچونٹی ہے اور ہم اس کے اوپر نہ صرف ایکشن لیں گے, اور جہاں پہ واقعی جو جس ایریا کے اندر یہ ہو رہا ہے وہاں پہ جو کنسرن پولیس کے جو تھانہ ہے یا جن کی ڈیوٹیز ہیں ان کو بھی بالکل پوچھ گچھ کی جائے گی. جو ہم کر رہے ہیں آلریڈی, وہ میں عرض کروں وہ یہ نہیں ہے کہ وہ 100% منڈے کو فالو اپ کروں گی میں, آپ بھی ساتھ ہوں گی شو میں میرے, اور ہم دیکھیں گے کہ کتنے ایسے منشیات فروشوں کو آپ لوگوں کی آپ کی حکومت نے گرفتار کیا ہے. بہت بہت شکریہ مسرت, پروگرام میں آپ ساتھ موجود تھیں. دونوں نمائندوں کو بھی میں شکر گزار ہوں, وہ ساتھ موجود تھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, پیر کو آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.